કરું કે જ્યાં તો જમ્મુ યુનિવર્સિટીમાં તો हमने देखियो मेरा कोई साथी यूनिवर्सिटी में कोई थरायत का नौजवान भी था तो हमने सोचो कि आज तक जितना भी गुजर नौजवान है उन्होंने सियासी जमात इस्तेमाल करें छोटी छोटी उन्होंने विंग बनाई हुई उन्होंने चाहे किसी पल्ला साहब का नारा मरा चढ़े किसी राणा साहब का नारा मरा चढ़े हमने क्यों नहीं गुजरांग की गुजर बकरवाल कौम की एक गैर सियासी स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन बननी चाहिए हमने बनाई और गुफ्तार चौधरी साहब ना उसका पहला डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट रजौरी अनाउंस की होगी और वो दिन तो आज तक मैंने बड़ा सारा लोग जाने कुछ नहीं जानता तब मैंने जानता होगा आसिफा का नाम शहीद का नाम लेकिन तब मैंने यो नहीं पता कि एक आदमी साउथ की फिल्म में ही कामयाब हुआ है वन मैन आर्मी जिसने के सोसाइटी के अंदर समाज के अंदर एकलो इंसान काखली हो तो कि वे गुजरी में एकली जात रबी की चंगी लगे तो हम एकला बिल्कुल नहीं था ये नौजवान टाल बन के खड़ा रहा हमेशा लड़ता रहा आसिफा शहीद दुपन चौधरी लाल सिंह ने एक ऐलान किया कि गुजर जितना भी है बकरवाल जितना भी है मैं ये चारा भी चुकटना है ये जंगला भी चुकटना है इंदू नदी खसनी है इंदू नाला खसना है इंदू इनका पत्थर खसना है इंदू इनकी जमीन खसनी है जार खसना है उस वक्त खुदा का फजलो करम नाल हम खड़ा होया ठीक इसी तरह मैं आज कियो कि जब तक यो जालिम इसने इसकी कुर्सी तो हटाया नहीं जान लगो तब तक ऊपर बूट नहीं लासूं यूट्यूब चेक करो जाके लिखो गुजर प्रोटेस्ट अगेंस्ट चौधरी लाल सिंह हमने नजर आएगा गुफ्तार चौधरी और पुलिस अरेस्ट करके ले जाती तो तालिब हुसैन ने अरेस्ट करके ले जाती रफाकत आजाद ने अरेस्ट करके ले जाती कितना साल हो गया इस गल ना अच्छा नहीं समझ नहीं आई आज भी वो पर्चो लोगो है आज न लोगो 6 महीना बाद 1 साल बाद पर्चो लोगो और पुलिस फोन करे जनाब चालान पेश करना है अगर तुमने पर्चो लाना तो उस टाइम लाना तो 6 महीना साल बाद जाके के जनाब आप पे पर्चा है अब आप तैयार हो जाइए मेरी थारे की गुजारिश है क्या कौम ने उस वक्त समझ ना आई लाल सिंह जैसो बदमाश जो जनाब उमर अब्दुल्ला साहब ना उमर अब्दुल्ला साहब नहीं कहते उमरू ट्विटरू बड़ी बदतमीजी के नाल गल कराए खुदा का फजल नाल 18 नौजवानों ने सीनो ठोक के उसका कार के बाहर खड़ो कहेगे नारो लायो हमारा कातिल कौन लाल सिंह इंशाअल्लाह अजीज और दूसरी का लिया है जब तक तुमने देखो फिर मिनिस्ट्री भी गई एक उसकी नहीं गई एक बाबू रामदेव है बहुत बड़ो बिजनेसमैन देखियो है ना तुमने वो जो योगो कराए उसको एक आदमी जम्मू में सबसे बड़े ताकतवर आदमी चंद्र प्रकाश गंगो उसने भी नाल ले गयो और लाल सिंह ने थारी ऐसी बदवा चमकी थारा इन नौजवानों की आप देखियो एक और रह गयो नाल बहरहाल मेरी थारे की गुजारिश है तुमने वो बच्ची को मसलो देखियो उसके भी ये नौजवान लड़ता देखियो उस तो बाद थारा इसी डिस्ट्रिक्ट रजौरी के अंदर 2 नौजवानों के नाल एक बड़ो 3 नौजवानों के नाल बड़ो अजीबो गरीब और बड़ो दर्दनाक वाको सिपाही अंदर आयो कौन बोलियो गुफ्तार चौधरी ने गल की थारा इन नौजवानों ने फिर साथ दितो इस चीज की हम मुबारकबाद ले गए आज दराल में नींदा हम कश्मीर के अंदर तुमने देखियो सिर्फ डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर टच करता है यहाँ वो भी कर सका था हम लेकिन हम थारा पुंछ रजौरी के अंदर जब हमने जानो तो उसका नौजवान ना उनका करा ना मुबारकबाद देना कि लख मुबारक ऐसा खानदान ना जित ऐसा नौजवान पैदा होया और मेरी थारे नाल पॉइंट की गल है बाकी गुफ्तार भाई ने जायद साहब ने तफसीलन तुमने गल सुना चढ़ी जो मारो पैदल मार्च क्यों है हमने जिस वक्त फैसलो लियो तो हमने आपस में सारा ना मशवरो कियो हम करता जलसा करता जिस गुफ्तार साहब ने क्यों जलसा में तुम बहुत बड़ी तादाद में आ जाता इंदिरा गांधी मैडम का जलसा तो बड़ी तादाद करता क्यों करता थारा शेड्यूल ट्राइब का मसलो है थारा बच्चों की तालीम थारा बच्चों की नौकरियां थारा बच्चों का पेट को मसलो है लेकिन जलसा नाल आज तक किसी भी कौम की तकदीर नहीं बदली खुदा की कसम खा के कह रहे हो तुम तारीख पढ़ लियो पढ़िया लिखा वालों के जलसा नाल आज तक का कौम नहीं बदली जब तक का कौम सड़कों पर अपना हकूक वास्ते नहीं निकलती लोग उन्हें परवाह नहीं करता उनकी परवाह नहीं करता तो जनाब फिर एक सैलाब उमड़ियो जो गुफ्तार चौधरी वो आदमी कुछ साथी आज करें दूसरी कम्युनिटी का तो नहीं हूं कहते वे दूसरी एक सरकारी मूवमेंट है कुछ सियासी लोगों की वे कहेंगे जनाब इनके कोल गड्डी है वो भाई हम पागल थोड़ा गड्डी में ना गड्डी आज किसके कोल नहीं हूं सब जो गरीब आदमी है मेरे को एक टूटी जी वैगनार है
तो हम क्या करेंगे, हम इन्हें मारेंगे या मेरी अस्थि खास लेंगे? कोई नहीं खसन दे। तो इसलिए बुजुर्गों और नौजवानों, ये वे गड्डी ने इस्तेमाल करके हमने रोटी भी खुआली। अगर ये रोटी ना खुआलता हमें तक पूछा था है जी केला खाएं, वो खुदा के बच्चों केला ना खा तम के चाहे हम कमीला का पत्थर खा केला खाएंगे तो बचांगा ना भाई। पैदल मार्च कर रहे हैं, केला भी खाऊंगा, मांस भी खाऊंगा, जो हमने था दूध भी खाऊंगा, लस्सी भी पियेगा, कल परसों जो लस्सी भी पी है खाऊंगा, 5 स्टार होटल में भी जाऊंगा, 7 स्टार होटल में भी जाऊंगा, पैदल भी चलाऊंगा, उस पहाड़ के ऊपर भी जाऊंगा इंशाल्लाह, और लल्लू पे दिल्ली भी जाऊंगा इंशाल्लाह। और जसरा जाहिद साहब ने, हमारा वाइस प्रेसिडेंट साहब ने क्यों ऐलान और स्टेज पे फिर गुजारिश कर दिया, गुजारिश है गवर्नमेंट इंतजामिया से, प्लीज हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं, हम पीसफुल मार्च कर रहे हैं, हम बार बार अपनी कौम को समझा रहे हैं कि खुदारा आप गुजरात वाली हमारी बिरादरी का तर्ज अमल मत अपनाओ। जैसे जाहिद साहब ने कहा, गुजरात में गुजरों ने पटड़ियां उखाड़ दी थी, हम मिन्नतें करते हैं नौजवानों की, पांव पकड़ते हैं, बार बार कहते हैं पीसफुल रहिए, क्योंकि हमें लगता है, यह हमें यकीन है कि गवर्नमेंट को मिसगाइड किया है। गवर्नमेंट को किसी ने मिसगाइड करके बोल दिया कि ट्राइबल कम्युनिटी इस पे कोई बात नहीं करेगी, और ये गुजरों की लड़ाई तो है ही नहीं। अगर कोई सोचे कि गुजरों की लड़ाई है, गुफ्तार साहब ने कहा गुजरों की लड़ाई कैसे होगी भाई? वो जो बेचारा मोची गरीब है, उसको पीएसपी के तहत जो हक मिल रहा था, तुम चिल्ला चिल्ला के कहते थे कि गुजर से तुम मुकाबला नहीं कर सकते। कौन सा गुजर? ये तालिब, उस तालिब से मुकाबला नहीं कर सकता एक मोची का बच्चा, तो तुम उसके हमदर्द होने चाहिए थे। आप लोग तो दुश्मनी कर रहे हो अपने इलेक्शन लड़ने के लिए, आज फिर से गुजरों के मुकाबले में ला डाला। और सिर्फ गुजरों से मुकाबला नहीं, बख्शी नगर के लोगों से मुकाबला होगा, अब रजौरी सिटी के लोगों से मुकाबला होगा, पुंछ सिटी के लोगों से मुकाबला होगा। शेख मोहम्मद अब्दुल्ला साहब के खुदा दर्जात बुलंद करे, उनके साथी थे शहीद मसूदी साहब, उनके खानदान से मुकाबला करना पड़ेगा एक कासबी के बच्चे को, एक लोहा तरखान के बच्चे को। हम पत्ते नहीं खोलना चाहते, लेकिन हमारे पास पहाड़ी भाइयों में से भी ऐसे ऐसे फायर ब्रांड और अपनी बिरादरी के हमदर्द नौजवान लीडर मौजूद हैं जो इस मूवमेंट को सपोर्ट करते हैं। जल्दी ज्वाइन भी करेंगे इंशाअल्लाह। ये हमारी पॉलिटिक्स कौन सी पॉलिटिक्स है? जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली पॉलिटिक्स। आपने हमें नाचते हुए देखा क्या कहीं? वो तारा देर अर्ज करूं, हमने हम आज 17 दिन हो गए, कभी हमें नाचते हुए देखा आप लोगों ने? जनाब हम नाचते नहीं। क्यों? क्योंकि मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाचने से मना किया है। हम न नाचते थे, न नाचेंगे, और अगर हम जीते तब भी नहीं नाचेंगे, सजदा करेंगे अपने रब के आगे इंशाअल्लाह। मेरी आपसे गुजारिश है गुजर भाइयों, यह आपकी लड़ाई है। गुफ्तार साहब ने वादा कर दिया, जो हमारा हक है, किसी की मां में जुर्रत नहीं अभी तक हमारा हक छीनने का। जरा छीन के दिखाओ। फर्क नहीं मार रहे हम, यह सच्ची बात बता रहे हैं। मरने के लिए तैयार हैं इंशाअल्लाह, मर जाएंगे बता रहे हैं आपको। दूसरी बात यह है, गुजर भाइयों से, ट्राइबल कम्युनिटी के तमाम लोगों से, चाहे आप गद्दी हैं, चाहे आप सिप्पी हैं, चाहे आप शीना हैं, चाहे आप भारती हैं, चाहे आप लद्दाखी हैं, आप सबको पहाड़ी भाइयों का हाथ पकड़ना होगा, उनको समझाना होगा, उनकी लड़ाई लड़नी पड़ेगी। उनके साथ बहुत बड़ा धोखा हो रहा है, हमसे कोई नहीं ले जा सकता, इतना हमारी टांगों में दम है, लेकिन उन बेचारों के साथ धोखा हो जाएगा। कल को गुजर बकरवाल कम्युनिटी और ट्राइबल कम्युनिटी के जितने गुरबा हैं, वो सब के सब, और वो बेचारे पहाड़ी कम्युनिटी के गरीब सीधे सीधे मुकाबले से बाहर हो गए। इसलिए वो जो दूसरी सरकार ने एक मूवमेंट चला रखी है, वो चंद सियासी लोगों की मूवमेंट है, उनको इलेक्शन लड़ना है, कुछ एमएलए बन जाएंगे, कुछ उनके चमचे बन जाएंगे, कौम क्या करेगी? जैसे मैं ये बात इसलिए बोल रहा हूं, जिस राह मारा लीडर बनया, हूं साथियों ने शायद ता बुलाऊं तो मैं एक बड़ी जरूरी गल कहनी थी। तमरा शबीर कोहली साहब है मारा दे जम्मू दे, मारे नाल जुड़े हुए, टोपी ला के बैठा, बड़ा खूबसूरत चा नौजवान। मसला यो है जनाब, हमने लीडर बनाया,
اور جناب میں کمپین کی جادو یونیورسٹی میں تھا نا, گفتار صاحب نہ پتو ہے, زاہد بھائی نہ پتو ہے, جب گجر لیڈر نظر آیا چاہے وہ کسی بھی پارٹی کو تو ہمیں ٹیم بنا کے گیا جا کے کمپین کی, جناب گجر لیڈر جیتنا چاہیے, جیت کے کیو بغل لمکا لیو گا ناڑو تک ان کا بغل لگ گیا خدا کو واسطے. پتہ نہیں تو کیا کرنا ہے بھائی, ہار مارنی ہے ان کی نہ. بس سونا ہے کیا کریں گا تم انہوں نے. اگر کوئی بہت لمبا ہے تو وہ کیا کرنا ہے تم نے, اگر کوئی بہت خوبصورت ہے بہت موٹا ہے لیکن تھاری گل نہیں کر رہے ہو تو کیا کریں گا. پیسہ ہوا کوئی تو اس میں کیا کریں گا. لیڈر تھارا وہی ہوگا جو جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا رستہ پر چلے گا. کیوں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابہ کرام جناب امیر المومنین حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات جس وقت امیر المومنین بنیا 17 لاکھ مربع کلومیٹر ان کے اندر جڑی علاقوں تو وہ تھا, رات اپنا کپڑا بدل کے چاہیے تھا اپنا علاقہ کے اندر کی کسی نے کوئی تکلیف تے نہیں. آج پوری قوم سمندر کے تھلے ٹھوکی ہوئی ہے اور وہ خاموش بیٹھا ہوا ہے. جو فیصلہ تم نے کرنا ہے وہ یہ نہیں کہہ رہے ہو کہ تم انہوں نے ووٹ نہ دیو, لیکن اپنا ووٹ کی قدر کرو, جواب دے بڑھو انہوں نے. اگر تم نہ لگا کہ وہ لیڈر جنا ہمیں گڈی بڑی لے گئے, میں کل بھی گل کی 50-60 آدمی ان کی سائڈ پر کھڑا ہو, یار تم کون ہے. اور بھائی ایران جس نے پوری دنیا کی ناک میں دم کر کے رکھے ہوا ہے, اس کو صدر تو ہے محمود احمدی نژاد, جس وقت دفتر آئے ہوئے تو ٹبری کا ہاتھ کو بنی ہوئی روٹی نہ لے کے آئے تھے, وہ میں لیڈر. ہم آگے آج قوم کا نام پر لیڈر بنیا, آج تم ان کی گل کیوں نہیں کر رہے. فیصلہ تم نہ کرنا ہے. کیا یہ نوجوان تھرا ہمدرد ہے کہ وہ بگڑا والا لوگ تھرا ہمدرد ہے. اس واسطے ایک یقین ضرورت ہے انشاءاللہ, جو میرا ساتھی نے کیوں وہی یقین آخر میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر چاہو تو انشاءاللہ العزیز ہم یہ لڑائی جب تک خاصی ساری چیز تو ہم جیت کے ہمیں, لیکن جب تک ہم نہ لگو کہ ہم پوری لڑائی جیت کے ہم آخری چھکو جب تک نہیں بچا ہم چلتا رہیں گے انشاءاللہ. اور انشاءاللہ تب تک جتنا مرضی طوفانی بارل لے آؤ ہماری بیٹنگ چلتی رہے گی انشاءاللہ. چاہے سلو ہوگا چاہے تیز ہوگا لیکن بیٹنگ کرتا رہیں گا انشاءاللہ. جو تھارے نال وعدہ ہے. اس واسطے تھارے کا یہ گزارش ہے, جس دن ہم جموں داخل ہوا پھر گفتار صاحب والی گل میری طرف اور پوری ٹیم کی طرف, ہمارا حاجی صاحب آج نہیں آیا, ان کی صحت ٹھیک نہیں تھی. سارے لوگوں کی گزارش ہے خدا را ایک نوجوان نہ وقف کرو اس کاز کے واسطے جو قوم کو کاز ہے. ہر کارما ہمارے کو پیسہ نہیں ہے, ہم تم نے ویڈیو میں کیلا کھاتا دیکھا ہوگا, اس میں بیچارہ گفتار صاحب کو اور ایک ہمارا ساتھی ہے عمران رشید صاحب, ان کا مجھ سارا روپیہ لگ گیا, ہم نے بات کھوا گئے. خدا کے واسطے ہم یہ بار بریانی کھا گئے, بے وقت روٹی کھا کے ہمارا ٹیٹ سوکھ گیا, ہمارا پیر سوج گیا. ہمارے کو گڈی نہیں, ہم گڈی چلاواں گا تو مانگے گا. جو سیاسی پارٹیاں نے تم نے کمزور کرنے واسطے یہ رواج قائم کیا ہوا ہے. اگر تم نے لگے مسئلے تھارو ہے اپنی جیب تو پیسہ خرچ کر گیا ہو, جیب دونوں کسی تو ادھار لے گیا ہو, ادھار کرو, گڈی خود کرو, ہر محلہ دے ہر گھراں دو اپنی ٹیم تشکیل دیو. ہم نے فون کر کے اپنا لوکل لیڈر تھارا نوجوان والنٹیئر سے ان کا رابطہ قائم کرو اور سرکار نے یہ چیز ثابت کر کے دیو کہ تم ستا ہوا نہیں ہے. اور ایک ہی گزارش ہے آخر میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہو کہ نہ یا تھاری لڑائی رستہ بھی سٹن لگا, نہ ہم نے آج تک کئی سٹی. ہم گواہ اس چیز کا رستہ بچ کتنے ہم مومنٹ ختم ہونے کے بعد ہمارا بھی کوئی گزر جائے, کل قیامت کے روز گیا گواہ رہی ہو. کیا تم نے یقین ہے کہ یہ نوجوان خدا و فضل اللہ امین اور صادق ہے؟ کیا ہم نے کئی لڑائی شروع کی, کیا ہم نے کبھی کئی لڑائی شروع کی اور کیا رستہ بچ نٹھا, کیا کسی لیڈر کا بہکاوا بچایا, کیا کسی پولیس سے ڈریا, کیا جیلوں تو ڈریا, کبھی نہیں ڈریا, انشاءاللہ آگے بھی نہیں ڈرن لگا. پہلے تو تھوڑا بہت ہمارا گھاٹ پتہ تو, آج تو خدا فضل تھوڑی انگریزی بھی جانا. بہت شکریہ تھارو, بہت شکریہ. اللہ تم سب نے سلامت رکھا ہے. اور ایک چیز یاد رکھیو خدا کو واسطہ ہے کہ گوجری بچ کہ رکھا ہے جلے تم نے رکھا ہے کوئی نہیں, ہم تو اپنی کہانی آ کھیٹتا ہوں, کسی نے کیوں ہم نے اپنا سینڈلا نہ کھیٹ. تو اگر کسی کو بچو گنجو ہے نا
تو اس نے وہی پیارو لگے گو دوجا کو مت چھوڑو وہ پیارو نہیں لگتا یہ جڑا گجرنگا بھیس میں بیٹھے ہوئے بینچ کوٹ لا گئے یہ گجر نہیں جڑا آج گجرا ہی گل نہیں کر رہا وہ بالکل گجر اور دوسری آخری گل جڑو آج گجر ہو گئے گجر کی گل نہیں کرتا وہ پہاڑیوں کو کتنے سکو ہے وہ پہاڑیوں کو کتنے سکو ہے اگر وہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے کہ اپنے ایمان میں ڈوب کے پاجا سراغ زندگی تو میرا نہ بن سکا نہ بن اپنا تو بن اپنا میں نہیں یہ لوگ اس واسطے اس چیز نے پلے بن لو نوجوان ساتھی اور بزرگوں نے دعا کرنی ہے نوجوانوں نے اپنا بیگ پیک کر لینا ہے آج دن کالا کوٹ تو آگے نکلے گا پورا پیدل چلیں گا انشاءاللہ جب رات پوئے گی تمو لا کے رہوں گا انشاءاللہ چیر باروں گا اتنے بات پکاؤں گا اتنے رات سوؤں گا اگلے دن لو کھلے کی پھر چلیں گا انشاءاللہ ضرورت پہ ہی لکھن پور تک جاؤں گا ضرورت پہ ہی دلی تک جاؤں گا انشاءاللہ یہ تھرنال بھائی دعا بہت بہت شکریہ